इंडिया के साथ हो ये रहा है, बीजेपी माइंडसेट आ गया हुआ है वहाँ। आईसीसी की फंडिंग से जितना हम बाहर निकलेंगे उतना हमारे लिए बेहतर होगा। ज़्यादातर जो रिसोर्सेज क्रिएट होते हैं आईसीसी पे वो इंडिया से होते हैं। आईसीसी इसलिए दब जाती है बिकॉज वो पैसे के ऊपर सारी आईसीसी खड़ी हुई है, और मैंने तो इसके ऊपर पोजीशन बड़ी क्लियर रखी हुई थी। यहाँ पे एशिया का टूर्नामेंट कराने के लिए नॉमिनेट किया। इंडिया वन फाइन डे कहता है जी कि हम इंडिया पाकिस्तान नहीं जाएंगे और एशिया कप भी यहाँ से ले जाएंगे। जब भी मैं बाबर आजम से मिलता हूँ तो मैं उससे कहता हूँ कि हारना हमारे लिए ऑप्शन नहीं है, इसलिए कि हमें हर दफ़ा प्रूव करना है इंडिया को ख़ास तौर पे कि हम उनसे बड़ी टीम है। रमेश भाई, बाबर आजम को बताए बगैर शान मसूद को पाकिस्तान टीम वनडे टीम का कप्तान बनाया गया था, और सबको नज़र भी आ रहा था कि वो प्लेइंग 11 का हिस्सा नहीं है। ये जो पिछले 1-1.5 साल से आप बाबर को मजबूत करने की बात कर रहे थे कि लीडरशिप की ज़रूरत है, क्या ये बोझ रमीज़ के अंदर फैसले किए जा रहे हैं या बाबर पाकिस्तान को एशिया कप और वर्ल्ड कप की ट्रॉफी नहीं दिला सका फाइनल में जाके, या उस फ्यूचर को देख के फैसले किए जा रहे हैं? देखिए, एक तो वर्ल्ड कप का फाइनल खेलना बहुत बड़ी अचीवमेंट थी, और मैं इनको यही कहा था। मैंने कहा कि आपने मोटरवे के बजाय जीटी रोड ले ली, मगर पहुंच फिर भी गए। दूसरा ये है कि आई जस्ट होप कि इस वजह से ये सारी चीज़ें ना हो रही हों, क्योंकि एक आपकी चलती फिरती एक क्रिकेट टीम है वाइट बॉल में। अगर आप फाइनल्स भी खेलते हैं दैट मीन्स कि कहीं तो आप काम अच्छा कर रहे हैं ना। बाकी दुनिया भी है, $1 बिलियन की इकॉनमी में कई दफ़ा कह चुका हूँ। इंडिया है, नहीं पहुँचे। ऑस्ट्रेलिया है, नहीं पहुँचे। ऑस्ट्रेलिया में हो रहा था वर्ल्ड कप, नहीं पहुँचे। पाकिस्तान पहुँचा है, और दुनिया की 2 बेस्ट टीम्स पहुँची इन दी एंड। सो ये एक रेगुलर एक पैटर्न को चेंज करके मुझे समझ नहीं आ रही है कि इसमें से हासिल क्या होना है, क्योंकि अगर वो रेगुलर मेंबर नहीं है जो आपने वाइस कैप्टन बनाया है, इतना बड़ा रिस्क उठाया है सिर्फ इस टीम को प्रेशराइज करने के लिए, और इसके अलावा कुछ होने वाला नहीं है। सो अकल ये कहती है कि जो एक मॉडल आपका चल रहा है उसमें छेड़खानी ना करें। वाइट बॉल में ये टीम आउटस्टैंडिंग है, बिल्कुल छेड़खानी करने की जरूरत नहीं। एसीसी ने जो शेड्यूल जारी किया है उसके अंदर पाकिस्तान के साथ मुशावरत नहीं की गई। ये जो इंटरप्ट चेयरमैन है इस वक्त कमेटी को, उन्होंने कहा है। आप उस वक्त रजीम में थे, आप उस वक्त बल्कि बोर्ड में थे, क्या आपको उनसे मुशावरत की गई थी इस हवाले से, या बिल्कुल वन साइडेड शेड्यूल जारी किया गया? देखिए, अनफॉर्चुनेटली इंडिया के साथ हो ये रहा है कि एक तरह से बीजेपी माइंडसेट आ गया हुआ है वहाँ पे, और वो है कि और मैंने आते साथ ही ये बात की थी कि ये जो मैंने प्रॉपर्टीज़ आके अनाउंस की थी ना, पीजेएल हो गई या पाकिस्तान विमेंस लीग हो गई, इसका मकसद क्या था? इसका मकसद ये था कि हमारी प्रॉपर्टी होगी, इसमें पैसे बनेंगे, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड अपने पाँव पे खड़े होगा, और आईसीसी की फंडिंग से जितना हम बाहर निकलेंगे उतना हमारे लिए बेहतर होगा, क्योंकि हमारी इंडिपेंडेंस जो है वो कॉम्प्रोमाइज़ हो जाती है, क्योंकि ज़्यादातर जो रिसोर्सेज क्रिएट होते हैं आईसीसी पे वो इंडिया से होते हैं। और अगर इंडिया का माइंडसेट ये है कि पाकिस्तान को हमने मार्जिनलाइज करना है, तो फिर हम ना इधर के रहेंगे ना उधर के रहेंगे। सो ये एक तरह से और ये मैंने ऑस्ट्रेलिया के साथ बात की है, उनके जो यहाँ पे चेयरमैन आए हुए थे, इंग्लैंड के जो ईसीबी के अभी रिसेंट चेयरमैन आए थे, उनसे बात की है कि इनको लीडरशिप रोल लेना है और इनको कहीं ना कहीं बताना है। आईसीसी में होता क्या है, आईसीसी इसलिए दब जाती है बिकॉज वो पैसे के ऊपर सारी आईसीसी खड़ी हुई है। उनको किसी को आपको वर्ल्ड कप मिल जाता है वो चुप कर जाते हैं, किसी को पैसे ज़्यादा मिल जाते हैं वो चुप कर जाते हैं। सो जब तक कि वर्ल्ड इसके ऊपर आवाज़ नहीं उठाएगा कलेक्टिवली, तब तक पाकिस्तान जो है वो इसी तरह से मार्जिनलाइज होता रहेगा, और ये बहुत गलत बात है। इसलिए कि और मैंने तो इसके ऊपर पोजीशन बड़ी क्लियर रखी हुई थी कि अगर एसीसी ने यहाँ पे एशिया का टूर्नामेंट कराने के लिए नॉमिनेट किया, इंडिया वन फाइन डे कहता है जी कि हम इंडिया पाकिस्तान नहीं जाएंगे और एशिया कप भी यहाँ से ले जाएंगे। सो मैंने कहा हमारे पास भी ऑप्शंस हैं, इसलिए कि आपने देख लिया। इसलिए मैं कहता हूँ कि हमारे क्रिकेट के प्रोडक्ट और टीम को बहुत बेहतर खेलना हर दफ़ा। जब भी मैं बाबर आजम से मिलता हूँ अभी तक, तो मैं उससे कहता हूँ कि हारना हमारे लिए ऑप्शन नहीं है, इसलिए कि हमें हर दफ़ा प्रूव करना है इंडिया को ख़ास तौर पे कि हम उनसे बड़ी टीम है। इसीलिए कोई 45-47 साल के बाद हम मैच जीते उनसे। तो ये, और जितना इंडिया से हम जीतेंगे उतना ही हमारी धाक बनेगी और उतना ही ज़्यादा इनका जो नैरेटिव है वो किल होगा। सो ये बड़ी एक इम्पॉसिबल सी सिचुएशन है, और मेरे ख्याल से अगर लीडरशिप है इस क्रिकेट बोर्ड में तो इनको नहीं वर्ल्ड कप के लिए भी 2 दफ़ा सोचना चाहिए। रमीज भाई, एक तो ये बताइएगा, जब आप
آپ چیئرمین تھے تو کراچی کا ہم نے یہ بھی سننے میں آ رہا تھا کہ کراچی کا فلاں لڑکا نہیں کھیل رہا, یہ نہیں کھیل رہا. جیسے آپ چیئرمین سے ہٹ چکے ہیں چیئرمین, اس کے بعد ابھی آ رہا ہے کہ ان کا کپتان بنا دیں کراچی کا سرفراز کو, اور دیگر جو پلیئرز ہیں اس کو وائس کپتان بنا دیں. کہ لابی اسٹرانگ ہو چکی, لابنگ ہو رہی ہے ابھی کرکٹ بورڈ میں؟ نہیں سمجھتا ہوں کوئی ایسا ہے, کیونکہ ہماری کرکٹ جو ہے وہ اوپر اسی لیے گئی ہے کہ یہاں پہ کوئی رائٹ اینڈ لیفٹ نہیں ہے, یہاں پہ ٹیلنٹ ہے اور وہ کہیں سے بھی آتا ہے, وہ اوپر جاتا ہے. اس کے فیزز ضرور ہوتے ہیں, کئی دفعہ لاہور کا ٹیلنٹ زیادہ ہوتا ہے, کئی دفعہ کراچی کا ہوتا ہے, کئی دفعہ آپ کا خیبر پختونخوا میں بہت ٹیلنٹ ہے ماشاء اللہ سے. سو آئی جسٹ ہوپ کہ ایسی بات نہ ہو, کیونکہ جیسے میں نے کہا کہ میں زیادہ دخل اندازی, ہاں ٹھیک ہے آپ ایک اوور آل سینیریو پریزنٹ کرتے ہیں کپتان کو کہ یہ آپ مجھے بتائیں آپ کی اسٹریٹجی کیا ہے, آپ جیتیں گے کیسے, اور جو آپ کے آئیکن یا جو آپ کا ایک کور گروپ ہوتا ہے 3-4 پلیئرس کا, وہ کوئی بھی نہیں چھیڑتا ہے, اس کے ارد گرد جو ہے وہ آپ ٹیم بنانے کی کوشش کرتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ اس کو زیادہ ہوا دینے کی ضرورت نہیں ہے. میں اس لیے کہ یہ میرے اس میں مائنڈ میں ہی نہیں ہے کہ کوئی لاہور ورسز کراچی ہے یا پشاور ورسز لاہور ہے یا پشاور ورسز کراچی. یہ پاکستان کی کرکٹ ٹیم ہے اور جو کھیلتا ہے وہ پاکستان کے لیے کھیلتا ہے. آئی جسٹ ہوپ کہ ایسی بات نہیں ہے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ دوبارہ چیئرمین شپ میں آتے ہیں تو کیا آپ دوبارہ وہی سسٹم لے آئیں گے جو پہلے تھا؟ چلیے یہ بڑا اچھا فائنل سوال ہو جائے گا کہ اگر آپ کو دوبارہ موقع ملا ہے کون سی پالیسی آپ یوز کریں گے اور کون سی نئی پالیسی آپ کے خیال میں ہمارے پاکستان کرکٹ کو آپریٹ کر سکتے ہیں؟ دیکھیں جی, میں یہ تو نہیں کہوں گا ہر چیز ریورس کر دوں گا یا جو یہ کر رہے ہیں اس کے بالکل اپوزٹ ڈائریکشن میں جاؤں گا, مگر میں سمجھتا ہوں کہ یوتھ کی جو جتنی بھی پالیسیز ہیں ریگارڈنگ ہماری ایج کرکٹ ہے, یہ جب تک کہ آپ اس کے اوپر دھیان نہیں دیں گے پاکستان کا کرکٹ ماڈل اوپر نہیں جائے گا. سو اس کے اوپر تو میں بالکل 100% شیور ہوں کہ PJL ہوئے گی. اس کے اوپر یہ جتنا مرضی اس کو کنٹروورشل بنا لیں, یہ اکتوبر میں ہے اس کی نیکسٹ ایڈیشن, اور جب تک حالات پتہ نہیں کہاں سے کہاں نکل جائیں گے, مگر موقع ملا تو یہ ایک ماڈل کہیں جانے والا نہیں ہے, کیونکہ یہ ایک آپ کا پیچھے سے پروسیس فالو ہوا ہے. دوسرا ویلفیئر کرکٹرز کی, میرے حساب سے جتنا پیسہ کرکٹ بورڈ میں ہے یہ سب کرکٹرز کے لیے ہے. یہ کرکٹرز پہ اسپینڈ کرنا ہے, اور آگے چل کے میں نے ابھی اناؤنس کی تھی کرکٹ فاؤنڈیشن, اس کو آگے لے کے جائیں گے, ہر ایک کی ہیلپ کریں گے اور میرا مقصد یہی تھا کہ جن کے ساتھ خاص طور پہ مجھے پتہ ہے کتنا رگڑا ملتا ہے ایک کرکٹر کو, اور کیونکہ آپشنز ہیں نہیں تو کرکٹ بورڈ کے پاس آتے ہیں وہ آپشنز تلاش کرنے کے لیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ میری ایک طرح سے یہ ڈیوٹی ہے کہ میں ان کو سرو کروں اور سروس کروں. تو یہ پروسیسز چلتے رہیں گے انشاءاللہ, اور پاکستان ٹیم کو ٹیسٹ کرکٹ میں نمبر 1 بناؤں گا. تھینک یو سو مچ. آپ کے جانے کے بعد ٹیم میں کافی چینجز بھی ہوئی ہیں اور تینوں فارمیٹ کے کیپٹن چینج ہو رہے ہیں, اس کے بارے میں کیا خیال ہے آپ کا؟ دیکھیے یہ زبردستی کی کچھ چیزیں کرنے کی کوشش کی جا رہی ہیں, مجھے سمجھ نہیں آتی ہے کہ اس کی وجہ کیا ہے, کیونکہ وائٹ بال میں آپ کی آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنس ہے, اور ہمیں پتہ ہے کہ ایک کمبینیشن آپ کا بنا ہوا ہے اور بڑا مشکل سے کمبینیشن بنا ہے, جس نے جا کے ورلڈ کپ کا فائنل کھیلا, ایشیا کپ کا فائنل کھیلا, انگلینڈ سے زبردست ہم نے T20 کی سیریز کھیلی, آسٹریلیا کو کوئی 20-25 سالوں کے بعد وائٹ بال بائیلیٹرل سیریز میں ہرایا ہم نے. آپ کے ورلڈ کلاس پلیئرز بن گئے ہیں, نام ہے ان کا, ہاؤس ہولڈ گھروں میں نام ہے یہ آج کل کے پلیئرز کا, اور یہ مدتوں کے بعد بنا ہے, کیونکہ وہ نہیں تو 92 ورلڈ کپ کے پلیئرز ہی ابھی تک اشتہاروں میں آتے تھے. سو وہ اب آپ کے جو نئے سٹارز ہیں یہ آپ کے نئے سپر سٹارز بن گئے ہوئے ہیں. سو اس ماڈل کو جتنا آپ ٹنکر کریں گے, جتنا چھیڑیں گے, آپ کی کرکٹ اتنی زیادہ دباؤ میں آ جائے گی. سو ایک جب چیز چل رہی ہے اس کو ہٹانے کا مجھے نہیں سمجھ آتی کہ اس کا مقصد کیا ہے, ماں سوائے اس کے کہ جی نئی ایڈمنسٹریشن آئی ہے تو اس نے کوئی نہ کوئی پنگا کرنا ہے. اس کی نیگیٹو ریزلٹس ملیں گے آپ کو, پازیٹیو ریزلٹس نہیں ملیں گے.